الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. आज हमें क्वेश्चन नंबर टू करना है. पेज नंबर 125 है ये और क्वेश्चन नंबर टू करना है. लेकिन इसको शुरू करने से पहले कल एक कंफ्यूजन सा हो गया था, मैं भी कंफ्यूज हो गया थोड़ा उस वक्त, कि हमने पढ़ा जब जवाब शर्त के साथ फा लग जाए, जब जवाब शर्त के साथ फा लग जाए तो उस वक्त जो है जवाब शर्त को जज्म नहीं देते हैं, जज्म वाला नहीं बनाते हैं. ये हमने पढ़ा था ना, नहीं बना, ये हमने पढ़ा था. ठीक है, मैं पेज नंबर 117 पेज पे वापस आ जाऊंगा. यहाँ हमने ये सेंटेंस पढ़ा था, यहाँ देखिए मैंने हाईलाइट कर दिया, आपको नजर आ रहा है ना. ला युज़्ज़मु जवाब शर्त को जज्म नहीं दी जाती, यानी वो जज्म वाला नहीं, यानी फी हालत जज्म नहीं बनाया जाता. इज़ा इक़रारना बिल फा, जब उसके साथ फा लग जाए, जब उसके साथ क्या लग जाए, फा लग जाए. ठीक है, लेकिन यहाँ कंफ्यूजन हो गया था. कल डॉक्टर साहब ने सवाल किया था, शायद डॉक्टर साहब ने ज्वाइन किया है. हाँ बिल्कुल, वेलकम. तो कंफ्यूजन हो गया था कि भाई ये तो ठीक है कि हम उसको जज्म नहीं देंगे, किसको, जवाब शर्त को जज्म नहीं देंगे, मगर अगर उससे पहले फॉर एग्जाम्पल वो कलिमा इस्तेमाल हो गया हो जो खुद उसको जज्म देता है तो आप उस वक्त उसको जज्म दे देंगे. मिसाल मैं थोड़ा एक पेज और वापस जाऊंगा. मैं यहां आपको ये मिसाल है, जरा शायद यहां इसमें है ये मिसाल या नहीं है, शायद देखिए यहां आइए. महमा तकुन जरूफ जरूफ थमा अकजिब, जब फा आ गया तो अकजिब को इसने पेश नहीं हटाया, इसके ऊपर सुकून नहीं लगा दी, इसके ऊपर यानी जज्म वाला नहीं बन गया, जज्म वाला नहीं बन गया. ठीक है, हमने ये कहा कायदा ये है जब फा लग जाए तो जवाब शरत को जज्म नहीं देंगे. लेकिन अब दूसरी जगह लाना है. अब यहाँ देखिए, मन लबिस الحرير في الدنيا فلن يلبس س س يلبس, तो लन ने इसको क्या बना दिया, मनसूब बना दिया. हाँ, तो लन अपना काम करेगा ना, लन यानी मन. हाँ. जो यहाँ इस्तेमाल हुआ था अदातु शर्त, इस्म शर्त, इसको तो इन दोनों फेलों को, किसको, जो यहाँ फेल शर्त था और जवाब शर्त में जो फेल था, इनको दोनों को जज्म वाला बनाना था. लेकिन चूंकि फाल लग गया तो जवाब शर्त को जज्म वाला नहीं बनाया जा सकता. लेकिन लन अपना अपना काम तो करेगा ना, लन अपना काम करेगा, लन इसको क्या देगा, लन इसको अपना अपनी जबर यानी अपनी नसब देगा. हाँ, अब इसी तरह आगे आइए. सीन और सौफा, चूंकि जब ये फेले मुजारे किस लगते हैं तो उसके एरा में कोई चेंज नहीं करते, कोई तगर नहीं होता है. तो फसा उसा फिरो, ठीक है, जब फा लग गया इन तु सा फिर फसा उसा फिरो, जब फा लग गया तो उसा फिर बनना चाहिए था लेकिन फा की वजह से आप उसा फिरो हो गया. इसी तरह सौफा, फसाउपा युगनी का. लेकिन अब आइए आप यहां जहां मैं आपको पहुंचाना चाहता हूं, वो क्या है, वो ये है जहां डॉक्टर साहब ने कल सवाल किया था लेकिन मैं चूक गया, मैं भी उस वक्त जो है मतलब मेरे जहन में भी नहीं रही ये बात, लेकिन कल से मैं सोच रहा था इसमें क्या प्रॉब्लम हो गई. इस आपको स्क्रीन नजर आ रही है ना, जी सर. हाँ, ये फिफ्थ पार्ट देखिए, फिफ्थ पार्ट मैं इसको हाईलाइट करता हूँ अलग से ताकि आप इसको समझ सकें. इंतहा अदर्स, दर्स खत्म हो गया. फमन अरादा अन यखरुजा, फमन अरादा अन यखरुजा लियखरुज, यहाँ हमने कहा कि यहाँ फाल लगेगा तो हमने कहा फल यखरुज, यहाँ जीम साकिन है, जब फाल लग गया तो जीम को जीम यखरुज कैसे मजजूम बन गया, ये इसलिए मजजूम बन गया. हाँ, ये ना, ये इसलिए मजूम है, ये इस मन की वजह से मजूम नहीं बन गया बल्कि इस्लाम, ये इस्लाम अल अमर की वजह से मजूम बन गया. यानी मन तो अपना अपना अमल नहीं करेगा, मन अपना काम नहीं करेगा,
क्योंकि मन की वजह से इस फेल और इस फेल दोनों को क्या होना था, मजदूम। लेकिन फाल, लेकिन जब फाल लग गई तो ये वाला मजदूम नहीं होगा, ये वाला जहां कर्सर घूम रहा है ना, ये वाला यानी जवाब शर्त में जो फेल है ये मजदूम नहीं होगा। लेकिन अब एक और प्रॉब्लम है, वो क्या है कि जवाब शर्त के साथ लामुल अमर लग चुका है, तो ये लामुल अमर की वजह से मजदूम हो जाएगा। किसकी वजह से? लामुल अमर की वजह से क्या हो जाएगा? मजदूम हो जाएगा। समझ रहे हैं आप? तो यहाँ मजदूम हो, मजदूम तो है ये, मगर ये बिकॉज ऑफ लामुल अमर है। हम कहेंगे फमन अरादा अन यखरुज अन यखरुजा फलयखरुज लेट हिम गो। सो जब फा आ गया तो मन का अमल खत्म, लेकिन इस्लाम ने अपना काम कर दिया। ठीक है, दूसरी मिसाल देखिए तो इंशाल्लाह वाज़ह हो जाएगा। यहाँ जो डॉक्टर साहब ने शायद यहाँ पे सवाल कल किया था ये है, قال المراقب للمدرس, مراقب ने मुदरिस से कहा क्या, من جاء متأخرا, من جاء متأخرا जो लेट आ जाए, متأخرا जो लेट आ जाए, لا تسمع له بالدخول तो उसको अंदर आने की इजाजत मत दो। तो आपने कहा कि इसके साथ फा लगेगा क्योंकि फेल जो है जवाब शर्त में ये तलबी है, है ना? तो इसके साथ कहेंगे من جاء متأخرا فلا تسمع लहू बिद्दुकूल। यहाँ मैंने डॉक्टर साहब को कहा था कि नहीं, यहाँ पे तो फला तस्मह लहू बिद्दुकूल होना चाहिए, लेकिन वो गलत है क्योंकि यहाँ ला जो है लाई नाफी है ना, ला नाफिया है। यहाँ ये मन कौन सा मन? जो अदातु शरत है, ये वाला मन, इसका जवाब शरत है ये, इसका फेल शरत है जा, और जवाब शरत है ला तस्मह। हम कहेंगे मन ने चूंकि जा जो है ये फेल माजी है, फेली माजी मबनी होता है, इस पर भी इसका काम नहीं होगा मन का। लेकिन हम कहेंगे कि भाई ये तो फी महली क्या, फी महली जज्म है, फी महली जज्म। आप समझ रहे हैं ना? आपकी तरफ से कोई आवाज नहीं आ रही है? जी जी जी, शाबाश। हाँ, अब इसमें जवाब शर्त में देखिए, हम कहेंगे ला तस्मह जो है ये ला तस्मह चूंकि लाई नाफिया है, यानी जिसको आप कहेंगे सॉरी लाई नाहिया है, फेल नहीं बन गया, फेल नहीं बन गया उर्दू में जब कहेंगे, तो ये ला तस्मह ही रहेगा ना, चाहे आप वहां इस्तेमाल करो या किसी और जगह। यानी जो इसमें ये जज्म आपको नजर आ रही है, ये वाली जज्म जो यहां नजर आ रही है हा पर, ये बिकॉज ऑफ दिस ला है, बिकॉज ऑफ दिस ला, नॉट बिकॉज ऑफ मन। तो हम क्या कहेंगे? हम कहेंगे भाई मन मन अदातु शरत जा फैलु शरत मबनियुन अलल फतह, मबनियुन अलल फतह फी महल जज्मिन। ठीक है ना? आप इसी तरह कहेंगे फला तस्मा जवाबु शरत। ठीक है, यहाँ जवाबु शरत है, लेकिन ये फला तस्मा लहु बिदुकुल सारा का सारा सेंटेंस जो है ये है फी महल जज्मिन बिकॉज ऑफ मान। तो मन ने इस सारे जुमले को हालत ही जज्म में कर दिया, ला ने सिर्फ इस फेल को ला तस्मह। तो आप याद रखेंगे जब इस तरह की सिचुएशन हो तो जवाब शर्त में जो फेल होगा उसके ऊपर जज्म आएगी, चाहे इसके साथ फा भी लगी हुई हो, जैसे यहाँ ला मुल अमर था ऊपर और यहाँ ला उन्ना ही है। आप समझ आ गए? जी सर। ये हाँ वसीम। जी सर। हाँ, समझ रहे हैं आप लोग? समझ रहे हैं ना आधार वगैरह बाकी सब लोग? एरम जी सर, क्या आपने समझ लिया? जी सर। ओके, अब यही आज का हमारा सवाल है जो आज हमें पढ़ना है, यही है बिल्कुल। हाँ, हमारा आज का सवाल जो आज हमें पढ़ना है ना वो बिल्कुल यही है। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, तअम्मल अल मिसाल, मिसाल पे जरा गौर कीजिए, मिसाली है नीचे, मन अरादा अन यखरुजा फल यखरुज, मन अदातु शरत, अरादा फैलु शरत, फल यखरुज जवाबु शरत, चूंकि यहाँ लामुल अमर था तो फा भी लग गया, फल यखरुज। अब लामुल अमर की वजह से यखरुज जो है ये जज्म वाला है, अदरवाइज फा की वजह से इसको जज्म नहीं, इसको मन की फा की मौजूदगी की वजह से इसको मन से जज्म नहीं मिलती।
यानी सिर्फ जवाब शर्त होने की वजह से इसको जज़्ब नहीं मिलती। अगर यह लाम नहीं होता, मिसाल अगर ऐसे सेंटेंस होता मन अरादा अन यखरुज फयखरुज मिसाल, तो हम सिंपली कहते मन अरादा अन यखरुज फय अगर फा लगती फयखरुजो, लेकिन लामुल अमर होने की वजह से हमने इसको कहा फल यखरुज फल यखरुज। मिसाल समझ आ रही है ना? जी सर। आपको या आपको मतलब बड़ी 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 जो है जहानत से इसको समझने की कोशिश करनी है। मन अपने फेल शर्त को जाजिम बनाता है, ये अदा तो शर्त है ना, दो फेलों को जज्म देगा, मगर वो फेल क्या होने चाहिए? मुजाहरा, मुजाहरा फेल जज्म कबूल करता है, माजी जज्म नहीं कबूल करता। सो अरादा यहाँ माजी है तो इसके ऊपर तो जज्म आएगी नहीं। हम कहेंगे अरादा फेल शर्त है, अरादा क्या है? फेल शर्त है मबनी अल फतह, ये मबनी होता है किस पर? फतह पर। फी महली जज्म, मगर ये फी महली जज्म है, यानी यहाँ तो जज्म वाला एक फेल होना चाहिए, मगर चूंकि जज्म को यहाँ जाहिर नहीं हो सकती। नहीं। समझ रहे हैं? जी सर। इसी तरह फल या खुरुज, अब ये हम कहेंगे फा जो है इसमें इसलिए लग गई कि चूंकि ये फेल अमर है तो तलबी फेल है, इसलिए जवाब शर्त में इसके साथ फा लगेगी। अब हम कहेंगे ये पूरा सेंटेंस फल या खुरुज जो है ये फी महल जज्म है, फी महल जज्म। समझ गया? हाँ चलिए, कहता है तामल अल मिसाल, मिसाल पे गौर करो, सुम्मा कविन जुमलन, फिर ऐसे ही जुमले बनाओ, अला गिरारी ही इसी पैटर्न पर, मुस्तईनन मदद मांगते हुए, मदद लेते हुए, बिल इबारात अलातिया आने वाले इन इबारात से, यानी नीचे मैंने इबारात लिखी है, इन इबारात से मदद लीजिए और इसी तरह क्या बनाइए, जुमले बनाते जाइए। तो पहला सेंटेंस इसमें है, मैं ये पढ़ूंगा ताकि आप इसको समझ सकें अच्छी तरह। من اراد ان يدخل الجنه, من اراد ان يدخل الجنه, جو جنت میں داخل ہونا چاہتا ہے, يعمل عملا صالحا, يعمل عملا صالحا یعنی نیک کام کرے گا, یہ کام تو یہاں لام الامر ہونا چاہیے نا, ليعمل عملا صالحا, اس کو عمل نیک کام کرنا چاہیے, اس کو کیا کرنا چاہیے, नेक काम करना चाहिए, जो जिसको जन्नत में जाने का इरादा है, जन्नत में जाने का की ख्वाहिश है, उसको नेक अमल करना चाहिए। तो हम कहेंगे क्या, लिया अमल अमलन सालियन, लेकिन जब ये तो मन अदातु शर्त है, अरादा फेलु शर्त है, ये जवाब शर्त, जब जवाब शर्त के साथ लामल अमर लगेगा तो फा भी लगेगी, तो हम कहेंगे हल या अमल अमलन सालियन, हल या अमल अमलन सालिहन। आप समझ रहे हैं? नहीं समझ रहे? जी जी। मन अरादा अन यदखुल अल जन्नत, अन यदखुल अल जन्नत, जो जन्नत हल या अमल अमलन सालिहन, तो उसे क्या करना चाहिए, नेक अमल करना, नेक काम, नेक काम करना चाहिए। अगेन फिर याद रखिए, जब लाम लग गया तो फा लगना जरूरी है, क्योंकि अब फेल तलबी बन गया, इस वक्त तो ये फेल क्या है, फेल मुजारा, सिंपल फेल मुजारा, लेकिन जब लाम लग गया तो ये फेल तलबी बन गया, क्योंकि फेल अमर बन गया, फेल अमर जो है वो तलबी फेल होता है। हमने क्या कितने तलबी फेल पढ़े, हमने पढ़ा फेल अमर और फेल नहीं है ना, फेल नहीं सर, बहुत अच्छा, लाई नहीं, हाँ लाई नहीं, यानी जिसको आप अमर और नहीं कहते हैं, अमर है, अमर नहीं कहते हैं। तो जब इसके साथ लाम लग जाएगा तो फा लग जाएगी। हमने पढ़ा कि जब फेल तलबी हो जवाब शर्त में तो उसके साथ फा लगती है, तो हम कहेंगे मन अरादा यदखुल अल जन्नत फल यअमल अमलन सालिहन, फल यअमल अमलन सालिहन, ठीक है ना? जी सर। शाबाश। अब दूसरे सेंटेंस पे आइए, शुरू करेंगे वसीम से। मन अराद अन यअरिफ अल अखबार फल यक्रा इस सुहुफ
صحف وليسمع الإذاعة. وليسمع الإذاعة ما شاء الله. فليقرأ صحف وليسمع الإذاعة. من أراد أن يعرف الأخبار جو خبرين جاننا چاہتا ہے فليقرأ الصحف تو اس کو نیوز پڑھنی چاہیے اس کو اس کو اس کو میگزین یہ جو ہے اخبار اخبارات پڑھنے چاہیے. وليسمع الإذاعة اور اس کو خبریں سننی چاہیے اس کو ریڈیو سننا چاہیے. ٹھیک ہے شاباش. نمبر 3 کیا صاحب؟ من اراد ان يجلس في الصف الاول في المسجد فليذهب مبكرا. ہاں بہت اچھا. کیا معنی ہے؟ Whoever wants to be in the first row or first صف he should be let him come early. ہاں let him come early. اس سے تو پہلے آنا چاہیے. من اراد ان يجلس جو بیٹھنا چاہتا ہے سب مسجد میں صف اول میں اس کو تو پہلے آنا چاہیے. زمین پہ کشن پہ پاجنا پھیکے پہ لانگ لانگ کریں. اوکے من اراد ان يجلس في الصف الاول في المسجد جو مسجد میں صف اول میں بیٹھنا چاہتا ہے فل یذهب مبكرا تو اس کو ارلی آنا چاہیے. چلیے آگے بڑھیے ارم. من اراد ان يسالني سؤالا فليسالني بعد انتهاء الدرس. شاباش بہت اچھا. من اراد ان يسالني سؤالا جو مجھے کوئی سوال پوچھنا چاہتا ہے سؤالا کوئی سوال ٹھیک ہے فليسالني فليسالني بعد انتهاء چونکہ انتہا میں الف جو ہے یہ میم با میں انفعال ہے انفعال کا الف جو حمزۃ الوصل ہوتا ہے تو اس لیے ہم الف کو بیچ میں نہیں پڑھیں گے ہم کہیں گے بعد انتہاء درس بعد انتہاء الدرس جو جو سوال کوئی پوچھنا ہے تو وہ مجھ سے پوچھے کب بعد انتہاء الدرس. شاباش آگے بڑھو اثر. من اراد ان يذهب الى المستشفى فليأخذ ورقة من المدير. Very good. من اراد ان يذهب شاباش معنی بولیے معنی کیا اس کا؟ Yes. معنی معنی بولیے معنی کیا ہے؟ جو شخص چاہتا ہے ڈاکٹر کے پاس جائے. ڈاکٹر کہاں آیا اس میں؟ ہسپتال ہسپتال کی جانب جائے. شاباش ہسپتال جائے اس کو چاہیے کہ پرنسپل سے ورقت مینز پرمیشن لیٹر کچھ کہیں گے نا اس طرح کا پرمیشن لیٹر. ہاں پرمیشن لیٹر لے لے کوئی ورک لے لے یعنی مطلب یہ کہ ان کے اس میں جو ہے کالج میں یہ رول ہوگا کہ بھائی اگر کوئی ہاسٹل وغیرہ جانا چاہتا ہے تو پرنسپل سے وہ ایک مطلب ایک لیٹر بنا کر لے گا جس میں پرنسپل مارک کرے گا. ٹھیک ہے پھل یا خوش ورقت مین المدیر اس کو پرنسپل سے ایک ورقہ ایک نسخہ لینا چاہیے ایک مطلب رکا جس کو اردو میں ہم رکا کہتے ہیں رکا لینا چاہیے. چلیے آگے بڑھیے اور کون ہے؟ من اراد ان ينجح بتقدير ممتاز فليجتهد بتقدير ممتاز. جی سر من اراد ان ينجح بتقدير ممتاز فليجتهد ليل نهار. شاباش ليل نهار جو چاہتا ہے کہ میں ڈسٹنکشن سے کامیاب ہو جاؤں بس اسے چاہیے کہ رات دن محنت کرے. بہت اچھا تو اسے چاہیے کہ وہ رات دن محنت کرے. پھل یہ اجتہاد لیلن لیلن آہارا چونکہ یہ تو ظرف ہے اس لیے مبنی علی الفتح ہے نا جیسے ہم کہتے ہیں صبح مساء صبح شام. شباش آگے بڑھیے. من اراد ان یفہم الاسلام فہما جیدا فلیتعلم اللغۃ العربیۃ. بہت اچھا. Whosoever wants to learn Islam in a good way so he should learn Arabic language. بالکل جو اسلام کو صحیح طریقے سے سمجھنا چاہتا ہے تو اس کو عربی زبان سیکھنی چاہیے. نمبر 8 من اراد ان يحترمه الناس
فليحترمهم فليحترمه احترم يحترم احترم يحترم احتراما من اراد جو یہ چاہتا ہے ان يحترمه ان يحترمه لوگوں کا احترام ان يحترمه الناس نا کہ لوگ اس کا احترام کریں من اراد ان يحترمه الناس کہ لو الناس اس کو پیج والا پڑھنا پڑے گا کیونکہ فائل ہے کہ وہ کہ لوگ اس کا کیا کریں گے کہ لوگ اس کا احترام کریں گے کہ لوگ اس کا احترام کریں گے فل يحترمهم فل يحترم تو اس کو چاہیے کہ وہ بھی لوگوں کا احترام کرے فل يحترمهم تو اس کو چاہیے کہ وہ بھی لوگوں کا کیا کرے احترام کرے ٹھیک ہے جی سر چلیے آگے بڑھیے بس اتنا ہی ہے اس میں ہے نا اب ہم کوشچن نمبر 3 پہ آئیں گے ٹھیک ہے کوشچن نمبر 3 ہمیں بتا رہا ہے این ادا تشرط یعنی اس نے اب اور سینٹینس دیے ہیں کہتا ہے این ادا تشرط کسی کے اسے آ رہا ہے شور آ رہا ہے اس کو ذرا میوٹ کیجیے عین عدات الشرط عدات الشرط کو متعین کیجئے یعنی ان سنٹنس میں آنے والے سنٹنس میں وہ شرط اور شرط بھی بتائیے کہاں ہے وہ جواب ہو اور اس کا جواب بھی بتائیے کہاں ہے یعنی تینوں چیزیں آپ کو دکھانی ہے عدات الشرط کہاں ہے شرط کہاں ہے جواب شرط کہاں فی کل جملۃ مما یأتی آنے والے ہر جملے میں ذا خطن واحدن ایک لائن ڈال دینا تحت عدات شرط کے نیچے وہ خطین اور دو خط تحت شرط شرط کے نیچے دو لائنیں ڈال دیجئے وثلاثۃ خطوط تحت جواب شرط کے نیچے تین لائنیں ڈال دیجئے تو اس کا مطلب آپ کو یہ تین کام کرنے ہیں نمبر اس کے بعد وَإِذَا كَانَ الْجَوَابُ اور اگر جواب ہو یعنی جواب شرط مُقْتَرِنًا بِالْفَا فا کے اس کے ساتھ فا لگی ہوئی ہو فاز پوری سبب تو اس کا سبب بھی بتانا ہے تو اس کا مطلب آپ کو چار کام ان سینٹینسز میں پڑھنے چار کام کرنے ہیں میں اپنی طرف سے ایک اور کام بڑھاؤں گا اور وہ ہے کہ آپ کو معنی بھی بتانا پڑے گا ٹھیک ہے یہ چوتھا کام میں اپنی طرف سے اس میں ایڈ کروں گا پہلا سینٹینس میں خود پڑھوں گا قال تعالی اللہ تعالی فرماتے ہیں کیا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے کیا کرتا ہے ایک وے آؤٹ مخرجن کس کو بولتے ہیں مخرجن مینز وے آؤٹ اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی ایک وے آؤٹ نکالتے ہیں تو میں اس طرح کہوں گا یہ تو معنی ہو گیا اب میں کہوں گا من ادات شرط یتقی یہ فعل شرط یجعل جواب شرط ٹھیک ہے اب اس کے ساتھ پھا تو نہیں لگی ہے اس لیے مجھے کوئی سبب نہیں بتانا ٹھیک ہے جی سر سمجھ لیے آپ چلیے وسیم پڑھیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ قال اللہ تعالی ان یکن منکم عشرون صابرون یغلبوا مئتین معنی کیا ہے اگر یقین آپ میں سے اگر کوئی آپ میں سے بیس صبر کرنے والے یعنی اگر آپ میں سے 20 صبر والے کرنے والے ہوں یقین کا فائل یقین کا فائل عشرون صابرون ہے ان یقین منکم عشرون صابرون 20 صبر کرنے والے لوگ اگر آپ میں سے ہوں تو کیا یغلبو مئتین وہ 100 پر غالب ہوں گے 100 پر یا 200 پر مئتین 200 پر 200 یعنی دو اگر آپ میں سے 20 صبر کرنے والے لوگ ہوں گے یعنی میدان جہاد میں میدان جنگ میں تو وہ کس پر تو وہ 200 پر غالب آ جائیں گے تو وہ کتنے پر 200 پر غالب آ جائیں 200 پر غالب آ جائیں گے شباش بتائیے اس میں عدات شرط کہاں ہیں ان عدات شرط سر شباش یکن فعل شرط
यगलिबू मियाताइन जवाब शर्त यगलिबू जवाब शर्त बहुत अच्छा बहुत अच्छा इम्तियाज साहब बिस्मिल्लाह रहमान फमन ततवअ खैरन फहुवा खैरुल लहू शाबाश ततवअ इताअत करे ततवअ मींस जिसको आप कहेंगे नफली इताअत करो मन ततवअ खैरन खैरुल लहू ततवअ मींस जैसे आप कहते हैं फर्ज तो अदा कर दिया हैं लेकिन वमन ततवअ अगर इसके अलावा आप करेंगे सुन्नत पढ़ेंगे ये सॉरी नफल पढ़ेंगे तो उसको ततवअ बोलते हैं फमन ततवअ जो भी खैर की इताअत करेगा तो उसके लिए अपने लिए वमन फमन ततवअ खैरन यानी अगर मतलब ये खैरन या मुराद है जो क्या नाम है मतलब हाँ नेक काम गुड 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 थिंग्स जो जो मतलब उनको जो है वॉलंटियरली उनको करेगा तो वो खैर उन लहू तो वो उसके लिए बेहतर है तो वो उसके लिए बेहतर है तो इसमें मन है अदातु शर्त ततवा है फेलु शर्त और फहुआ खैर उल्लाहु जवाबु शर्त तो इसलिए आ गया क्योंकि ये जुमला इसमें हुआ खैर उल्लाहु बहुत अच्छा शाबाश आगे बढ़िए अलैहि सलातु वस्सलाम मन अदरक रकातन मिन सलात फकद अदरक सलात सलात बहुत अच्छा यानी मन अदरक रकातन मिन सलात मींस ये मतलब जमात के बारे में है जमात के बारे में जैसे आप तो जाते नहीं मस्जिद ये तो इनके लिए है कि जो मिसाल कोई बंदा मस्जिद में गया तो वहां नमाज हो चुकी नमाज जो है पढ़े लोग पढ़ रहे थे तो उसको एक रकत मिल गई मन अदरक रकतन और जिसने एक रकत पकड़ ली मीना सलात नमाज ही फकत अदरक सलात तो उसने नमाज पकड़ ली यानी उसको भी सवाब मिलेगा कि उसने नमाज जमात पढ़ ली ठीक है ना मन अदरक रकतन मीना सलात फकत अदरक सलात तो उसने नमाज पकड़ ली शाबाश इसमें बताइए मुझे कहाँ है हेलो हेलो आवाज आ रही है मेरी आपको कनेक्ट हो गया था सर अच्छा चलो कोई नहीं मन इसमें है इसमें मन जो है बोलिए बोलिए मन अदातु शर्त मन अदातु शर्त अदातु शर्त शाबाश और अदरक का है फेलु शर्त और जवाब शर्त अदरक का फल शरत फकत अदरक का जवाब शरत बहुत अच्छा अब इसके साथ फा आ गया है क्यों सर क्योंकि अगर जवाब शरत के साथ कत आता है तो बहुत अच्छा माशाल्लाह जब जवाब शरत के साथ कत आ जाता है तो उसके साथ फा भी लगती है बहुत अच्छा आगे बढ़िए जल्दी करो 8 मिनट रह गए वसीम कहाँ गए आप लोग मुझे लगा ये पत्थर पत्थर कहाँ नजर ही नहीं आ रहा कोई बॉल ही नहीं रहा शाबाश जो हमारे खिलाफ हथियार उठाएगा वो हम में से नहीं है बहुत अच्छा अब इसमें जवाब अदातु शर्त कहाँ है मन अदातु शर्त है ओके हमला फेल शर्त है अलैहि मिन्ना जवाब शर्त है बहुत अच्छा इसके साथ फा लग गया है क्यों सर ये नहीं आया था कल हाँ कल नहीं आया था तो इसी माफ बताओ क्यों क्यों नहीं आया ये क्यों लाइसा की वजह से लाइसा क्या है फैली जामिद बहुत अच्छा माशाल्लाह फैली जामिद यानी जब जवाब शर्त में फैली जामिद हो तो उसके साथ फा लगती है जब आगे बढ़ो मन कुतिला लिही शहीदुन जो माल की वो शहीद है
من عادات الشرط قتل فعل الشرط فهو شهيد جواب الشرط جملہ اس میں کی وجہ سے آ گیا کیا اس میں آواز ڈبل آ رہی ہے پتہ نہیں آپ لوگوں نے کیا کیا ایکو ہو رہا ہے پتہ نہیں کسی نے کچھ ادھر ادھر کا اب تو ہو گیا میرے خیال سے ٹھیک ہلو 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 رضا ہاں ہو گیا سر ہاں چلیے بہت اچھا من کا قتل دون مالی فہو شہید من عادات شرط قتل فعل شرط فہو شہید جواب شرط اس کے ساتھ فا لگا ہے کیونکہ یہ جملہ اسمیہ اسمیہ ہے شباش اب امتیاز صاحب آگے بڑھئے بہت بڑی حدیث ہے من اطاعنی فقد اطاع اللہ ومن اسانی فقد مانے بتائیے ساتھ ساتھ مانے بتائیے ساتھ ساتھ جو من اطاعنی جو ہماری پیروی کرے گا تو فرما رہا ہے تو اس نے اللہ کی پیروی کی ومن اسانی اور جو ہماری نافرمانی کرے گا ایز اف کے اس نے اللہ کی نافرمانی کی ومن یطیع الامیر فقد اطاعنی اور جو امیر کی اطاعت کرے گا اس نے میری اطاعت کی ومن یعصی الامیر فقد عصانی اور جس نے امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی تو دو چار ایک تو من ہے عدات و شرط اطاعنی ہے فعل و شرط اور فقد اطاع اللہ ہے جواب و شرط تو فا آدھی بکاز آف کار من آسانی بھی اسی پیٹرن پہ ہے بالکل اسی پیٹرن پہ ومن یعصی فقد سیم پیٹرن چاروں جملے اسی پیٹرن پہ ہے بہت اچھا بہت اچھا اب آگے بڑھئے ارم پڑھو من حاضر شرط فلا یا قربنا اس خاطر سے آواز نہیں آ رہی ہے آپ کی صاف من اکل من ہذی شجرہ آواز نہیں آ رہی ہے نہیں آواز نہیں آ رہی ہے اب آپ لوگ جو ہے ہمارے پاس صرف چار منٹ بچے میں ان چار منٹ میں ان دو چار سینٹینس کو جلد جلدی ختم کرنا چاہتا ہوں تاکہ ہم آج کا لیسن ختم کریں گے اس لیے آپ جلدی جلدی سنیے من اکل من ہذی شجرہ فلا یقربنا جس نے اس درخت سے کھایا تو اس کو جو ہے ہمارے نزدیک نہیں آنا چاہیے من عدات و شرط اکلا جواب و شرط فلا یقربنا سوری اکلا فعل و شرط فلا یقربنا جواب و شرط ہے اس کے ساتھ فا لگا ہے کیونکہ یہ فعل طلبی ہے نا شباش پارٹ نمبر 9 ہے من کانا یؤمن باللہ والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت جو اللہ پر اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس کو یا تو خیر کی بات کرنی چاہیے یا خاموشی اختیار کرنی چاہیے یسمت سہمت ہے اس میں خاموش ہو جانا چاہیے من عدات و شرط کانا فعل و شرط اوکے جواب و شرط ہے فل یقل خیرن اول یسمت تو یہاں فا آ گیا ہے کیونکہ یہ لام الامر ہے یعنی فعل طلبی ہے اوکے نمبر 10 ہے من رأى منكم منكرا فليغير بيده جو آپ میں سے کوئی گناہ دیکھے اس کو وہ اپنے ہاتھ سے روکنا چاہیے فإن لم يستطع اگر استطاعت نہیں ہو فباللسان تو کم سے کم اپنی زبان سے فإن لم يستطع اگر وہ بھی استطاعت نہیں ہو زبان سے نہیں کہہ سکتے فبقلب تو کم سے کم اپنے دل سے یعنی اپنے دل میں اس کے لیے نفرت رکھو وذلك اضعف الایمان اور وہ ایمان کا کمزور ترین کیا ہے حصہ ایمان کا کمزور ترین لیول ہے کمزور ترین درجہ ہے من یہ عادات شرط ہے رأى فعل شرط ہے پھل یو گئیر ہو جواب شرط ہے یہاں پھا لگا ہے کیونکہ لام الامر آ گیا ہے ٹھیک ہے پھر ہے کیا نام ہے پھر آگے آئیے پارٹ نمبر 9 پر ان جو ہے جواب کیا بولتے ہیں پھیلو شرط ہے ٹھیک ہے لم یستطیع جواب ان عدات و شرط لام یستطیع جواب شرط فبلسان ہی جو ہے کیا ہے جواب شرط میں نے اس کو چھوڑ دیا لام یستطیع فعل و شرط اور یہاں میں نے اس لیے اس کو چھوڑ دیا کیونکہ یہاں تھوڑا پرابلم ہے پرابلم اس لیے کہ یہاں پھا جو ہے نا پھا یہاں ڈائریکٹ لگ گیا ہے بلسان ہی یہاں ہے پھل یغیر بیدی اب یغیر لام اور یغیر ہو جو ہے چینج یہاں حذف ہو گیا سیدھا آ گیا فبیدی ہی فبی لسانی ہی فبی قلبی ہی وغیرہ اس لیے میں نے اس کو چھوڑ دیا تھوڑا ٹائم ہمارے پاس صرف ایک ڈیڑھ منٹ رہ گیا ہے تو آپ کو سکھانا پڑے گا چونکہ فا اصل میں یہاں یغیر ہو پر ہے جو یہاں حذف ہو گیا ہے چونکہ وہ انڈرسٹوڈ ہے نا
फल युगैरो बिलिसानी फैल में अगर इसकी इस्तेदात नहीं फल युगैरो बिकल भी इस तरह है हदीस, इसलिए मैंने इसको छोड़ दिया। पार्ट नंबर नाम है एक एक हदीस एक एक मुतनबी का एक शेर है, बहुत अच्छा शेर, इसको याद कीजिए। फमन यकुजा फमिन मुर्रिन मरीजिन यजिद मुर्रन बिहिल माअद्दुराला, जो यकु मन यकु जो होगा क्या, जा फमिन मुर्रिन मरीज, जो जिसका जिसका कड़वा मुंह, जिसका मुंह ही कड़वा हो और बीमार मुंह हो, यस ऐसी ऐसे गंद यहाँ फाक यहाँ, तेमिस चु अगर आब शीरीन ती दिमो जमजमो का आब ती दिमो मीठा पानी भी उसको दिया जाएगा तो वो क्या उसको भी उसको क्या वो कड़वा लगेगा, वो भी कड़वा लगेगा। ठीक है, इसको याद कीजिए जरा, मा अदुलाला मीनस मीठा पानी, उसको मीठा पानी भी दीजिए तो उसको उसमें उसमें भी मजा नहीं, क्योंकि उसके मुंह में ही प्रॉब्लम। यानी यहाँ कहना चाहता है जिसका जौक ही खराब हो आप उसके सामने कुछ भी रख दो भाई उसको तो कुछ नहीं होने वाला है। यहाँ आ गया मैं यको, ये यको असल में है यकुन, यहाँ देखिए यकुन क्या है यकुन, फिर कहता है यजूज हज़्फ़ नून नून यकुन तकुन अकुन नकुन अलमज़ूमात, यानी यकुन तकुन अकुन नकुन जो है ये जब मज़ूम आएंगे तो नून इनका वाव खत्म हो जाएगा, ये बनेगा यकुन तकुन अकुन नकुन। ठीक है, फिर ये फिर इनकी इनके नून जो है हज़्फ़ की जा सकती है, ये जायज है, ये जायज है। हम यकुन के बजाय क्या कहेंगे, मैं यको मैं यको जाफम मिन मुर्रिन मरीजन यजिद मुर्रन बिही अल माअ अद्दुलाला। यहाँ पे हम आज का लेक्चर खत्म कर रहे हैं, हमारे पास सिर्फ कुछ सेकंड बचे हैं, कल